क्या मुझे प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। दोस्तों, खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और आपको अपने जाह जलाल के लिए बाकसरत बाबरकत इस्तेमाल करता रहे पूरी दुनिया के अंदर, कुल कायनात के अंदर, ताकि आप खुदावंद के कौल को, खुदावंद के सुखन को, खुदावंद के मुँह के कलमे को पूरा करने वाले हों। हालेलुया। दोस्तों, कलाम खुदा आज जो होने को है, नहायत ही ज़बरदस्त, नहायत ही अमेजिंग, यूनिक, नायाब, बहुत फ्रूटफुल, बहुत ही फलदार, हमेशा की तरह। क्योंकि आज हमारे बहुत सारे भाइयों ने ये सवाल किया कि आखिर खुदावंद यसू अल मसीहा ने जब कहा कि तुम्हारे गाल पे जब कोई तमाचा मारे तो तुम अपना दूसरा गाल आगे कर दो, तो यसू अल मसीहा को जब प्यादे ने तमाचा मारा तो फिर खुदावंद यसू मसीह ने दूसरा गाल क्यों नहीं आगे किया। बहुत ऑथेंटिक क्वेश्चन है दोस्तों। याद रखिएगा, गैर अक़वाम इस क्वेश्चन को उठाती हैं इस सिलसिले में कि बाइबल मुक़द्दस में कोई कॉन्ट्रडिक्शन है। ऐसी कोई बात नहीं। और हमारे दीने मसीहत के जो बहन भाई हैं वो इस कन्फ्यूजन को सीखना चाहते हैं। सो खैर, हम खुदावंद के पाक कलाम को पेश करेंगे और कोशिश करेंगे कि दोनों तबकात की, दोनों ही मज़ाहिब की, दोनों ही अक़ीदों की कलाम खुदा के वसीला से रहनुमाई की जाए और खुदा रूहुल कुदस इन्हें सिखाए। सो 5 मिनट के इस शॉर्ट मैसेज में, बट फ्रूटफुल मैसेज में, हम जो सीरीज़ का आगाज़ करने को है, एक बार फिर से जिसके कान हो वो सुन ले कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। हालेलुया। तो आइए दोस्तों, इस सीरीज़ का आगाज़ करते हैं। और आयत मुक़द्दसा जो हमारी मरकज़ी आयत है, मुक़द्दस मत्ती रसूल की मुआरफत लिखी गई यसु मसीह की इंजील और उसका 5वां बाब और उसके 5वें बाब की 39वीं आयत। सो इस इस्तबाक में कुछ यूँ मरकूम है, लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूँ कि शरीर का मुकाबला ना करो, बल्कि जो कोई तेरे दाहिने गाल पर तमाचा मारे दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे। अब इस आयत मुक़द्दसा को बेस बनाया जाता है कि देखिए यहाँ पर ये कहा गया, और दूसरी आयत मुक़द्दसा को हम देखते हैं तो इसके बरअक्स जो इसके इनकाउंटर में पेश की जाती है, वो मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मुआरफत लिखी गई यसु मसीह की इंजील उसका 18वां बाब, और जब उसके 18वें बाब को अब 19वीं आयत से लेकर 23वीं आयत तक पढ़ते हैं तो सुनिएगा गौर से इस तबाक में, पाक सुखन में क्या लिखा है। फिर सरदार काहिन ने यसू से उसके शागिर्दों और उसकी तालीम की बाबत पूछा। यसू ने जवाब दिया कि मैंने दुनिया से एलानिया बातें की हैं। मैंने हमेशा इबादत खानों और हैकल में, जहाँ सब यहूदी जमा होते हैं, तालीम दी और कुछ पोशीदा नहीं कहा। तू मुझसे क्यों पूछता है? सुनने वालों से पूछ कि मैंने उनसे क्या कहा। देख, उनको मालूम है कि मैंने क्या क्या कहा। जब उसने ये कहा तो प्यादों में से एक शख्स ने जो पास खड़ा था यसू के तमाचा मारकर कहा, तू सरदार काहिन को ऐसा जवाब देता है। सो टू द पॉइंट वर्स आयत है हमारी 23वीं आयत, जहाँ पर लिखा है यसू ने उसे जवाब दिया कि अगर मैंने बुरा किया तो उस बुराई पर गवाही दे, और अगर अच्छा किया तो मुझे क्यों मारता है। सो कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत का सबब हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। दोस्तों, इस इस्तबाक में आपने सुना कि खुदावंद यसू मसीह के गाल पर जब तमाचा मारा जाता तो वो पूछता कि अगर मैंने बातें सही कहीं, सच कहीं, तो मुझे गवाही दे कि तूने मुझे मारा क्यों। यानी कि तू मैनू दस कि तू मैनू केड़ी वजह तो मारन दिया, जे मैं सही हाँ, तो मैनू दस तू मैनू केड़ी वजह तू मारन दिया। और आगे लिखा है, और अगर तू ये नहीं बता सकता कि मैंने कुछ गलत किया तो फिर तू मुझे ये बता तूने मुझे मारा क्यों है। यानी एम ही मारी यार। तो यहाँ पर तो चाहिए था खुदावंद यसू मसीह को कि वो गाल को आगे करते और कहते कि ये ले भाई, इस पर भी मार दे। दोस्तों, यहाँ पर बात कुछ और है। अब बात कुछ और क्या है, इसी इस्तबाक को जब आप आगे देखते हैं, 18वें ही बाब को जब आप आगे देखते हैं, उसकी 38वीं आयत से 38वीं आयत में लिखा है, पिलातुस ने उससे कहा, बस क्या तू बादशाह है? यसू ने जवाब में उससे कहा, तू खुद कहता है कि मैं बादशाह हूँ। मैं इसलिए पैदा हुआ
اور اس واسطے دنیا میں آیا ہوں کہ حق پر گواہی دوں، اور جو کوئی حقانی ہے میری آواز سنتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ دوستو یہاں پر حق کی بات کی جا رہی ہے۔ کیا آپ حقانی ہیں؟ کیا میں حقانی ہوں؟ ہمارا یہوہ پاک الوہیم زندہ خدا باپ اپنے بیٹے کو بھیجتا ہے جو کہ ہمارا منجی، ہمارا پالنہار، ہمارا سیویئر ہے اور کل کائنات کا خدا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں حق پر گواہی دیتا ہوں۔ حق پر بولنا ہر کسی کا ایک فرض ہے، ہر کسی کا یہ حق ہے کہ وہ اپنے حق پر بولے۔ اب رہی بات پہلے، اب سنیے گا غور سے، پہلی بات رہی کہ یسوع مسیح نے کہا کہ کوئی تیری ایک گال پر تماچا مارے تو دوسری گال پر بھی اسے آگے کر تاکہ اس پہ تماچا مارے۔ آپ اس سیریز کو دیکھیں گے۔ تم سن چکے لیکن میں تم سے کہتا ہوں، تم سن چکے لیکن میں تم سے کہتا ہوں، یہ ساری ہی باتوں کو جو خداوند یسوع مسیح نے کہا میں تم سے کہتا ہوں، تم پچھلوں سے سن چکے کہ زنا نہ کرنا، لیکن میں تم سے کہتا ہوں کہ جس نے دیکھ ہی لیا سو اس نے زنا کیا۔ اس سارے پوائنٹس کو اسی یہوہ یری چینل میں خداوند کے فضل سے ہم 2 سال پہلے آلریڈی کر چکے ہیں، لیکن اس آیت کا ایک ڈیفرنٹ وے بھی دکھانا ضروری تھا، جہاں پر یہ لکھا ہے کہ یسوع مسیح نے کہا کہ اگر کوئی تیری ایک گال پر تماچا مارے تو دوسری بھی اس کے سامنے کر دے۔ اب یہاں پر خداوند یسوع مسیح انجیل کی منادی کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ اگر آپ انجیل کی منادی کر رہے ہیں، اگر آپ یسوع مسیح کے پیغام کو دنیا میں پھیلا رہے ہیں، اگر آپ پاک کلام کو دنیا میں پھیلا رہے ہیں پاک کلام کے وسیلہ سے اور اس کے کہے کے وسیلہ سے، تو اگر آپ پر ظلم ہوتا ہے تو ٹینشن مت لیجئے۔ اگر آپ پر ظلم ہوتا ہے تو یہ مت کہیے اچھا تینوں رب بھی ویکھے گا۔ اگر آپ پر کوئی ظلم ہو رہا ہے تو خوشی منائیے۔ اگر آپ پر ظلم ہو رہا ہے تو اس کے اوپر لعن طعن مت کیجئے بلکہ خوشیاں منائیے۔ جیسے پترس اور یوحنا کو جب یسوع کی انجیل کی منادی کے لیے کوڑے لگے تو پترس کہتا ہے یوحنا دیکھ ہمیں یسوع کے نام پر کوڑے لگ رہے ہیں، تو خوش ہو جائیے۔ خداوند خدا ہمیں اپنے بندوں کو کہتا ہے کہ تم ہر حال میں خوش رہو۔ خداوند انجیل کی منادی کے لیے آپ کو کہہ رہا ہے کہ اگر کوئی آپ کی گال پر تماچا مارے تو دوسرا بھی آگے کرو، یعنی کہ اس کو آگے آپ ایکشن میں مت لائیں، اس کے سامنے کوئی ایسا ری ایکشن مت کریں کہ جس سے اس کو بھی نقصان ہو اور آپ حقانی ہونے سے پیچھے ہٹ جائیں، آپ کے حقانی ہونے پر کوئی داغ لگے، آپ کے حق پر بات گواہی دینے پر آپ پر کوئی کیچڑ اچھالے، آپ کے ایمان کو خراب کرے۔ دوستو آپ نے بس انجیل کی منادی کرنے، اور اگر انجیل کی منادی کے واسطے آپ پر کوئی مصیبت آتی ہے تو ہنس کے اسے برداشت کیجئے۔ ایون آپ کے کوئی گال پر ایک تماچا مارے تو دوسری گال پر بھی کھا لیجئے اور کہیے کہ میں یسوع کی منادی کرتا رہوں گا، جیسے ہمارے مقدسین کہتے رہے کہ آدمیوں کی بات ماننے سے نسبت ہمیں اچھا ہے کہ ہم خدا کی بات کو مانیں۔ آدمی کہتے تھے یسوع نام کی منادی نہ کرو، لیکن انہوں نے کہا ہم خدا کی بات مانیں گے۔ وہ کہتا ہے کہ یسوع نام کی منادی کرو، اس سے ہوگا کہ آپ ہمیں ماریں گے، نو ٹینشن، ہم آپ کے خلاف کچھ بھی نہیں کہیں گے، نہ آپ کو بد دعا دیں گے، نہ آپ کو لعن طعن کریں گے، نہ آپ پر پتھر ماریں گے، نہ آپ پر کوئی ایکشن لیں گے، نہ آپ پر کوئی کیس کریں گے، نہ ہم آپ کو تلواروں سے چیریں گے، ہم کچھ بھی نہیں کریں گے، کیونکہ ہمارے خداوند کا یہی پسندیدہ ہے کہ ہم مسیح کی خاطر مکے کھائیں، نہ کہ اپنی غلط حرکتوں پر مکے کھائیں، ہم مسیح کی خاطر مکے کھائیں، اور یہی خداوند خدا کا پسندیدہ عمل ہے۔ اب رہی بات دوستو دوسری کہ یسوع مسیحا نے اپنا دوسرا گال کیوں نہیں آگے کیا، تو آپ خود ہی اس ٹریجڈی کو سمجھیے۔ وہاں پر آپ مثال کے طور پہ آپ کے گھر پہ کوئی ڈاکو آ جاتا ہے تو آپ اسے انجیل کی منادی نہیں سنائیں گے، آپ اس کے اوپر دعا نہیں کریں گے، آپ اس کے سامنے بائبل نہیں کھولیں گے، آپ حق پر ہیں اور آپ کے حق کو کوئی چھیننے آیا ہے تو آپ اس پہ ایکشن لیں گے۔ میں تو انوایا نہیں کہتا کوئی ڈنڈے چکو، کوئی سوٹے چکو، کوئی مار کٹاؤ، لیکن آپ اس کو فیس کریں گے۔ شریر کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ اگر یہ روحانی بات ہے تو جسمانی بھی ہے۔ چور ڈاکو آئے، آپ کو کیا کرنا ہے آپ کو اچھی طرح پتہ ہے۔ آپ کی ماں کی عزت پر کوئی ہاتھ ڈالے، آپ کے باپ کی عزت پر کوئی ہاتھ ڈالے، آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کہ آپ نے اپنے حق کے بارے میں لڑنا ہے۔ ہماری دوستو یاد رکھیے گا، ہماری کشتی نہ خون سے ہے نہ گوشت سے، بلکہ روحانی ٹولوں سے۔ لڑنے کا مطلب یہ نہیں حق کے لیے لڑنا، کوئی جنگا لڑ لینی یا کوئی سوٹے چک لینے۔ سمجھیے بات کو، کیا خداوند یسوع مسیح نے سوٹے اٹھائے؟ لیکن خداوند یسوع مسیح نے ایسی بات بولی کہ وہ پیادہ دور ہٹ کے کھڑا ہو گیا اور چپ چاپ دیکھتا رہا، اور مجلس میں سے کوئی بولنا رہا، مجلس میں سے کسی کی ہمت نہ ہوئی بولنے کی کہ اب ہم اس کو جواب کیا دیں۔ دوستو یاد رکھیے گا، آپ اور میں اس چیز سے بہت پرے ہیں، ہمیں اس چیز کو اپنے اندر لانا ہے۔
बर्दाश्त करना है। खुदावंद खुदा के लोगों को ये सिखाना है कि ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਪੈੜਾ ਵੀ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਮਸੀਹ ਲਈ ਹੋਏ तो परेशान ना हो, बल्कि यीशु के नाम की मुनादी करो। आप अपने हक की खातिर बोल सकते हैं। ये आपके पालनहार और मेरे पालनहार का दिया हुआ फार्मूला है। और अगर मसीह की इंजील की मुनादी के लिए आप पर कोई जुल्म करे तो आप उसे कहिए एक जुल्म नहीं बल्कि 2 जुल्म कर, बल्कि डबल ट्रबल कर। सो कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछिएगा। खुदा यीशु अल मसीहा हमेशा आपके साथ हो। बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन मैं जानता हूँ आप मसीही लोग हैं और 10 मिनट का कलाम हो चुका है। सो आप हिकमत को जानते हैं, और अगर फिर भी कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछिएगा। खुदा यीशु मसीहा के फजल से खुदा का रूह हम सबको सिखाएगा। आमीन सुम आमीन। जय यीशु दी, हर जय यीशु दी।